हुकूमत किसी दूसरे केस में फंसा सकती है, डॉक्टर कफील को अंदेशा। मथुरा जेल से रिहा किए जाने वाले डॉक्टर कफील खान ने कहा है कि उत्तर प्रदेश हुकूमत राजधर्म निभाने के बजाय बालहट यानी बच्चों की तरह जिद कर रही है और उन्हें किसी दूसरे केस में फंसा सकती है। वो जनवरी से जेल में थे, जिन्होंने गुज़िश्ता साल दिसंबर में सीएए के खिलाफ एहतजाज के दौरान अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में मुबैना तौर पर इश्तियाल अंगेज तकरीर की थी। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सख्त कानून NSA के तहत उनकी हिरासत कलअदम कर दी और उत्तर प्रदेश हुकूमत को हुक्म दिया कि उन्हें फौरी रिहा करे। अदालत ने कहा कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में उनकी तकरीर के जरिए नफरत और तशद्दुद को हवा नहीं दी गई, बल्कि इसमें कौमी यकजहती की बात की गई है। अपनी रिहाई के बाद कफील खान ने कहा कि मैं हमेशा बहिकाओं का मशकूर रहूंगा कि जिन्होंने मेरी रिहाई के लिए आवाज उठाई। हुकूमत मेरी रिहाई के लिए तैयार नहीं थी। पार्लिमानी जमहूरियत में सवालात ऑक्सीजन होते हैं, शशि थरूर का बयान। पार्लियामेंट के मुनअक़िद शुदनी मानसून सेशन के तरीक़ेकार पर अपोजिशन कायदीन ने हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। कोरोना वायरस वबा के दौरान पार्लियामेंट का मानसून इजलास 14 सितंबर से 1 अक्टूबर तक बिला वक्फा जारी रहेगा। इतवार और हफ्ते को तातील नहीं होगी। इसके साथ ही वक्फे सवाल और गैर सरकारी अरकान का काम भी इस मर्तबा नहीं होगा। लोकसभा सेक्रेटरीट ने अरकान को भी आगाह किया है कि कोविड-19 वबा की वजह से उन्हें इतला वेबसाइट के जरिए जारी की गई है। कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट शशि थरूर से लेकर TMC कायदीन ने इस मसले पर हुकूमत को अपनी तनकीद का निशाना बनाया। शशि थरूर ने इस मामले पर 4 माह कबल कहा था कायदीन जमहूरियत के खात्मे के तौर पर इस वबा को इस्तेमाल कर सकते हैं। पार्लियामेंट इजलास का एलामिया बता रहा है कि इस बार वक्फे सवालात नहीं होगा। हमें महफूज रखने के नाम पर यह अमल कितना मुनासिब है। पार्लिमानी जमहूरियत में हुकूमत से सवालात करना ऑक्सीजन की तरह है, लेकिन यह हुकूमत पार्लियामेंट को नोटिस बोर्ड की तरह बनाना चाहती है और अपनी अक्सरियत को रबर स्टैम्प के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। जिस तरीके से एहतसाब हो रहा था वो भी खत्म कर दिया जा रहा है। हर मेंबर पार्लियामेंट का फर्ज है कि वो उसकी मुखालिफत करे, क्योंकि ये वो प्लेटफॉर्म है जिससे आप हुकूमत से सवालात पूछ सकते हैं। अगर ये हो रहा है तो क्या ये नया मामूल है जो तारीख में पहली बार होगा? इसका मतलब है कि हुकूमत के पास किसी सवाल का जवाब नहीं है। एक दर्जन ममालिक में चीन की इंफ्रास्ट्रक्चर सहूलतें। पेंटागन की एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन एक दर्जन से ज्यादा ममालिक में कलीदी सहूलतें कायम करने की कोशिश कर रहा है, जिनमें से 3 हिंदुस्तान के पड़ोसी ममालिक में कायम की जा रही हैं। रिपोर्ट के मुताबिक पीपुल्स लिबरेशन आर्मी PLA को एक बड़ी फौजी ताकत में तब्दील करने के लिए ये अड्डे कायम किए जा रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुस्तान के 3 पड़ोसी ममालिक पाकिस्तान, श्रीलंका और म्यांमार के अलावा चीन मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर की सहूलतें थाईलैंड, सिंगापुर, इंडोनेशिया, मुत्तहिदा अरब अमारात, कीनिया, सचलस, तंजानिया, अंगोला और ताजिकिस्तान में भी कायम करने की जिद्दोजहद कर रहा है। फौजी और सलामती से मुताल्लिक अपनी सालाना रिपोर्ट में, जिसे अमेरिकी कांग्रेस को पेश किया गया है, पेंटागन ने बताया कि चीन की ये कलीदी फौजी तंसीबात उन अड्डों के अलावा है जो चीन ने जिबूती में कायम की हैं। जिबूती में कायम करदा फौजी अड्डे का मकसद बहरिए को मदद फराहम करना है, जबकि फजाइया के जमीनी अफवाज की मदद के लिए दर्जन भर ममालिक में इंफ्रास्ट्रक्चर सहूलतें कायम की जा रही हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि इन सहूलतों का मकसद न सिर्फ
امریکی فوج سے تصادم اختیار کرنا ہے بلکہ دنیا بھر میں چینی فوجی طاقت کو منوانا ہے۔ پینٹاگن نے بتایا کہ بیجنگ پاکستان میں سڑک کی تعمیر کے ذریعے وسطی ایشیا اور ایشیائی ممالک کے آخری سرے تک اپنی رسائی کو یقینی بنا رہا ہے۔ اگرچہ اس کا مقصد معاشی بتایا جا رہا ہے لیکن اصل مقصد فوجی اور سلامتی کی نوعیت کا ہے۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف سعودی عرب۔ سعودی ولی عہد نائب وزیر اعظم و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سینئر مشیر جیرڈ کشنر اور ان کے ہمراہ آئے ہوئے وفد نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں علاقائی استحکام اور دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خطے میں امن عمل کی جہتوں اور پائیدار منصفانہ امن قائم کرنے کے لیے فلسطینیوں اور اسرائیلیوں کے درمیان مذاکرات کی بحالی کی ضرورت پر بھی غور کیا گیا ہے۔ اس موقع پر دونوں دوست ملکوں امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان شراکت اور تمام شعبوں میں شراکت کے استحکام کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا گیا، خصوصاً خطے میں امن استحکام اور عالمی امن و سلامتی کے فروغ کے اقدامات بھی زیر بحث آئے۔ اس موقع پر سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان بھی موجود تھے۔ امریکی صدر کے سینئر مشیر جیرڈ کشنر سعودی عرب کے دورے سے قبل منامہ میں بحرین کے شاہ سے ملاقات کر چکے ہیں۔ جیرڈ کشنر 13 اگست کو متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان ہونے والے امن معاہدے کے سلسلے میں خلیجی ملکوں کے دورے پر ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ خطے میں جیرڈ کشنر کا یہ دورہ عرب اسرائیل کے بیچ سفارت تعلقات کے قیام میں معاونت کا ایک اہم اقدام ہے۔ پروگرام لفظ شناسی ملاحظہ فرمائیں۔ ترتیب و پیشکش نادر خان سرگرو۔ دوستو، آج ہم بات کریں گے دو ایسے الفاظ کی جو دیکھنے میں ایک جیسے ہیں لیکن ان میں سے ایک اندھیرے سے نکالتا ہے تو دوسرا اندھیرے میں دھکیلتا ہے۔ اکثر لوگ ان الفاظ کے تلفظ کی ادائیگی میں غلطی کر جاتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں ان دونوں کا فرق کیا ہے اور ان سے نکلنے والے دیگر الفاظ کے کیا معنی ہیں اور ان کا تلفظ کیا ہے۔ سحر، سحر، سحر کے معنی ہیں تڑکا، طلوع آفتاب سے کچھ پہلے کا وقت۔ ڈان، سحری، سحری، صبح کا، روزے کی نیت سے صبح صادق سے قبل کھایا جانے والا کھانا۔ پری ڈان میل، عام بول چال میں سحری کی ہے پر جزم کے ساتھ بولا جاتا ہے۔ سحری، سحری۔ سحر، سحر، سحر کے معنی ہیں جادو، ٹونا، طلسم، میجک، وچ کرافٹ۔ ساحر، ساحر، جادوگر، ٹونے ٹوٹکے کرنے والا۔ مجیشن، ورلاک۔ مسحور، مسحور، سحر زدہ، جس پر جادو کیا گیا ہو۔ بیوچڈ، mesmerized۔ محشر بدایونی کا ایک شعر۔ یہ کرشمے تو کیے دیتے ہیں مسحور مجھے، یہ کرشمے تو کیے دیتے ہیں مسحور مجھے، لے چل عشق یہاں سے بھی کہیں دور مجھے۔ اسد اللہ خان غالب کا ایک شعر ہے، غم ہستی کا اسد کس سے ہو جز مرگ علاج، غم ہستی کا اسد کس سے ہو جز مرگ علاج، شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہوتے تک۔ اسد اللہ خان غالب کا ایک شعر ہے، غم ہستی کا اسد کس سے ہو جز مرگ علاج، غم ہستی کا اسد کس سے ہو
جز مرگ علاج شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہوتے تک۔ سحر کے نام پر کمزور عقیدہ لوگوں کو اپنے دام میں پھنسا کر ان سے رقم اینٹھنے کا کام اور ان کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کچھ شعبدہ باز کر رہے ہیں۔ بھائی کو بھائی سے دور کر دینا، سمدھیوں کے رشتوں میں مزید تلخی پیدا کر دینا، غرض کہ اپنا مقصد اور رشتہ داروں کا دشمن بنائے رکھنا اور اپنا الو سیدھا کرنا۔ لوگوں کے زیادہ تر مسائل ان کے اپنے کرتوت کا نتیجہ ہوتے ہیں، مگر تمام عمر وہ دوسروں کو ہی مورد الزام ٹھہراتے ہیں۔ لوگوں کے ساتھ اپنے معاملات ٹھیک کرنے کی بجائے وہ اپنے ہی اقارب و احباب کو اپنے برے حالات کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں۔ فلاں مجھ سے حسد کرتا ہے، فلاں نے مجھ پر سحر کر دیا ہے، پھر اسی سحر کے تدارک کی خاطر صحیح اللہ والے کی پہچان سے قاصر لوگ اکثر جلد بازی میں بہروپیوں کا شکار بن جاتے ہیں۔